नहीं होना था, ये टू वे होना था। अगर टू वे नहीं हुआ, वन साइडेड हुआ है तो ये रिजेक्ट हो गया। ये भी पेश कर दीजिएगा भाई जी प्लीज। समीर नए गेस्ट चेक करो यार कौन आया है, कोई जमात अहमदिया का बंदा लाओ। ये चौहान साहब को खामखा गुस्सा चढ़ा रहे हैं। तो चौहान साहब नहीं, ये एक कोई भाई मसला आया है ऊपर ये आप इनको जानते हैं? आप इनको कौन है भाई? ये लाइफ शैडो साहब बवाल है, माइक खोलें। ये नीचे अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा सर, मैं इनकी बातें सुन सुन के मतलब मेरा एक दोस्त है अहमदिया, ठीक है, मैं उसकी बातें सुनी, हज़रत ईसा का कॉन्सेप्ट सुना, ख़ातमुन नबिय्यीन का कॉन्सेप्ट सुना। अच्छा, मेरे कुछ दोस्त थे, कुछ सूडान से थे, इजिप्ट से थे, जॉर्डन से थे, सऊदीया से थे। सर, जब मैंने विदाउट किताबें पढ़े, कोई मतलब कि रिसर्च किए, जब मैंने ये कॉन्सेप्ट उन लोगों के सामने रखे ना कि यार ये हमारे मुल्क के अंदर कुछ लोग अरबी का ये मतलब लेते हैं, तो और क्या ये कॉन्सेप्ट ठीक है? और मतलब कि ये लोग कहते हैं कि अरबी की लुगत के अंदर ये मीनिंग है। मतलब मेरी उनके साथ डिस्कशन मतलब इंग्लिश में हो रही थी, और मतलब उनसे जब मैंने ये सारी डिस्कशन की ना, तो सर उनके नज़दीक तो ऐसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं, और ना ये जो वर्ड के मीनिंग बताते हैं लफ्जी, वो कहते हैं कि यार तुम्हें सेंस ही नहीं है इन वर्डों को यूज़ करने का, तुम लोग क्यों ये कॉन्सेप्ट लेते हो? तो मैं कहा यार हमारे पास कुछ लोग हैं कि वो इस चीज़ को कहते हैं कि नहीं नहीं इसका मतलब ये ही बनता है, तो वो इसको बड़ा फन लेते हैं। तो इस बारे के अंदर मतलब मुझे ये नहीं समझ आती, तो क्या इन लोगों ने कभी कोशिश की है कि कभी इन लोगों से कभी डिस्कशन करें, और इन लोगों से चले किताबें साइड पे रह गई, किताबें साइड पे रह गई, इनका मतलब उसके अंदर कंट्रोवर्शन आ गई, तो कभी इन्होंने अरब स्पीकिंग के साथ या कभी इस तरह की कोशिश भी की है? ठीक है, आप इनका सवाल तो इनसे ही करें ना। अब ये तो यहाँ पर तो नहीं है वो। आप अगर उनसे डायरेक्ट, उनकी बराडें लगी हुई हैं। आपका नाम क्या है प्यारे भाई? मेरा नाम अतीक रहमान है। अतीक रहमान साहब, आप इनसे सवाल करके देखें। वो कहते हैं कि हम अरबी मुल्कों में भी हम तबलीग कर रहे हैं और अरबियों से भी बातें कर रहे हैं। पता नहीं कहाँ, अब हमें तो पता नहीं है, लेकिन वो कहते हैं कि कर रहे हैं। नहीं सर, ये हम तो बिल्कुल झूठ है, ये बिल्कुल झूठ है कि ये अरबी लोगों से भी बात करें। मैं हकीकत में मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने इस चीज़ के ऊपर वल्लाह आलम मैंने इसके ऊपर रिसर्च करने की कोशिश की कि यार शायद मतलब कि हम गलत हों या शायद कोई गलत फहमी हो, लेकिन उन लोगों ने इस चीज़ को फन के ऊपर लिया और हंस कि मैं किसी अहमदिया की उनके एक आम बंदे के साथ डिस्कशन कराता। अब मतलब तारिक चौहान साहब है, मतलब मैं इनसे भी ये पूछना चाहता हूँ कि कभी देखें, एक तो होती है ईगो, अगर ये ईगो का मसला है वो तो कभी हल नहीं हो सकता, ठीक है, और अगर वाकई कोई ये ईमान का मसला है तो कभी इन लोगों ने इस चीज़ की भी कोशिश की है कि यार कि हम इसको सही डायरेक्शन में, सही वे में देखें? वो इनको मुख माफी समझते हैं सारे मिर्जाइन। वो मजनू और मुख माफी लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कि ये तुम, यानी वो अरबी में लफ्ज हैं ये इनके। ज्यादती है, ये ज्यादती है। आप मुख माफी कहेंगे, उन्होंने आगे से जुर्रियतुल बगाया कह देना, काम पे आ जाना है। अच्छा अमरदीन भाई, मैं इजाजत लेता हूँ। सबको सलाम, प्लीज सर कैरी ऑन। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़ जी, अस्सलाम वालेकुम, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, सबको सलाम। अल्लामा साहब एक बात मुझे आपसे पूछनी थी। देखिए, अगर मुझसे कोई जमात वाला ये पूछता है कि वफ़ात मसीह पे तुम्हारा अकीदा चेंज हुआ या नहीं हुआ, तो इसके जवाब में मुझे खामोशी इख्तियार करनी चाहिए या कोई जवाब देना चाहिए? क्योंकि जो मैं आपको सच बोलूँगा कि मेरा अभी तक मुतमईन नहीं हूँ कि ईसा अलैहिस्सलाम रिटर्न आएंगे, तो मुझे खामोशी इख्तियार करनी चाहिए क्योंकि ये तो ईमान का हिस्सा है या ईमान का हिस्सा नहीं है, ये भी मुझे बताइएगा, और जवाब क्या देना चाहिए ये भी मुझे बताइएगा। जज़ाकल्लाह। असल चीज़ ये होती है कि नबी अलैहिस्सलाम की जो तालीमात हम तक पहुंची हैं ना, उनको दिलो जान से मानना और उन पर ईमान लाना। बहुत सारी बातें हैं ऐसी जो लोग कहते हैं कि हमारी अक्ल पर पूरी नहीं उतरती। मिसाल के तौर पर अभी थोड़ी देर पहले अमर हक भाई एक कौल पेश कर रहे थे मौला अली का, तिरमिज़ी का, कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अगर दीन में अपनी राय की कोई अहमियत होती, राय मुकद्दम होती, तो मैं पाँव के ऊपर मसा ना करता, नीचे मसा करता। मसा समझते हैं ना? वज़ू में जब पाँव पर मसा करते हैं तो ऊपर की तरफ मसा किया जाता है, नीचे की तरफ मसा नहीं किया जाता। लेकिन अक्ल या अपनी राय तो ये कहती है कि पाँव के नीचे मिट्टी लगी होगी, नीचे की तरफ मसा करो। पर हम शरीयत को मानते हैं, जो कुछ शरीयत ने हुक्म दिया
वो सिर्फ उस पर कुरान की वो आयत है ना, वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ूह वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो रसूल तुम्हें दे उसको पकड़ लो, जिससे मना करे उससे रुक जाओ। रसूलुल्लाह की ये खबर है, ये तो बुखारी में है, रसूलुल्लाह की ये खबर है कि ईसा इब्ने मरियम तुम में नाजिल होंगे, हमें इस पर ईमान रखना है। जो बंदा इस बार ईमान नहीं रखता वो रसूलुल्लाह की बात का इनकार करता है। उसकी अक्ल में बात आती है, नहीं आती है, उसकी ज़िंदगी में ईसा अलैहिस्सलाम आते हैं, नहीं आते हैं, उसके बच्चों की ज़िंदगी में वो नाज़िल होते हैं, नहीं होते हैं, क़यामत से पहले कब नाज़िल होते हैं, कब ये घड़ी होगी क़यामत की और कब उनका नज़ूल होगा, कब दज्जाल का खरूज होगा, हमें इससे कुछ टाइम से गरज नहीं। हमारा काम है इस पर ईमान लाना। अगर हम कुरान पर ईमान रखते हैं और कुरान ने कहा वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ूह वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो तुम्हें रसूल ने दिया उसको पकड़ लो। रसूलुल्लाह ने हमें ये बताया, हमारा इस पर ईमान है। रसूलुल्लाह ने बताया कि ईसा इब्ने मरियम तुम में नाजिल होंगे क़यामत से पहले, इस पर ईमान और रखते हैं। भाई ये देखिए अल्लाह ताला ने ये कुरान पाक में भी ये बात बयान फरमाई है ना कि वो आयत है कुरान पाक में, हुवल्लज़ी अनज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताबि व उख़र मुतशाबिहात, कि ये अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल करदा ये किताब है, कलाम है, और इसमें मुहकमात भी हैं, मुतशाबिहात भी हैं। फ़अम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबह मिन्हु इब्तिगाअल फ़ितना, लेकिन जिनके दिलों में कजी है वो मुतशाबिहात के पीछे जाते हैं ताकि वो उससे फितने को फैलाएं। आगे फिर अल्लाह ताला फरमाता है वमा यअलमु तावीलहु इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा इसकी कोई तावील जानता नहीं है। वर्रासिखूना फिल इल्मी, जो इल्म के पक्के लोग हैं, यक़ूलूना आमन्ना बी, वो कहते हैं हम इस पर ईमान लाए, कुल्लु मिन इंदी रब्बिना, सब कुछ अल्लाह हमारे रब की तरफ से है, वमा यज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब। यानी अल्लाह ताला फरमाता है कि जो अल्लाह ताला का हुक्म है या अल्लाह ताला का फरमान है या अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तक कोई बात पहुंचा दी है तो उस पर ईमान लाना वो हम पर लाजिम है। अगर हमें समझ आए तब भी, ना आए तब भी, फिर अल्लाह ताला पुख्ता ईमान वालों की निशानी बता रहा है कि वो इस पर ईमान लाते हैं आंखें बंद करके, वो कहते हैं सब कुछ हमारे रब की तरफ से सच है, भले हमें समझ आए या ना आए। लेकिन जिनके दिलों में कजी है, यानी कि टेढ़ापन है जिनके दिलों में, जो फितना फैलाना चाहते हैं, पूरे इस पर बहसें करके इसमें कहते नहीं नहीं ये इसमें ख़राबी है, इससे ये मसला पैदा होता है, ये समझ में नहीं आती, ये हमारी अक्ल में नहीं आती बात। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, अब अक्ल की बात करें तो हमें क्या अल्लाह ताला की ज़ात, उसकी हस्ती हमारी अक्ल में आने वाली है? कतई नहीं, इंसान की अक्ल में आ ही नहीं सकती अल्लाह ताला की हस्ती, लेकिन हम अल्लाह ताला पे ईमान रखते हैं। इस तरह अल्लाह के फरिश्ते हैं, इंसानी अक्ल में आने वाली चीज़ ही नहीं है, लेकिन हम उन पे ईमान रखते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इंसानी अक्ल पे पूरा नहीं उतरती हैं, यानी इंसानी अक्ल में वो समाती नहीं है, अक्ल से मावरा चीज़ें हैं, लेकिन हम उस पर ईमान लाते हैं क्योंकि अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हुक्म है। तो ये इस तरह के जो आपके जहन में ख्यालात आते हैं ना कि भाई ये कैसे मुमकिन है या ये कोई समझ में नहीं आती बात, तो ये सारे जो हैं वसवसे शैतान दिल में डालता है। तो जब आपको एक चीज़ पे, एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप ईमान लाएं, तो रसूल पर ईमान लाने का मतलब है आप उसकी हर बात पर ईमान लाते हैं, भले आपको समझ ना ही आए। अब देखें, मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ। 1400 साल पहले ये बात उस वक़्त के लोगों को कतन समझ नहीं आई थी, जब अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि फ़िरौन की लाश, फ़िरौन को हमने आने वालों के लिए एक बतौर निशानी बना के छोड़ दिया। किसी को समझ नहीं आती थी कि भाई फ़िरौन हज़ारों साल पहले आया है, वो मर खप गया और अल्लाह ताला ने भी बता दिया वो समुद्र में गर्क हो गया था, ये आने वालों के लिए निशानी कैसे है? किसी के समझ में नहीं आती थी बात। आज जब वो उसकी लाश बरामद हुई है, आज हमें समझ आ गया कि अच्छा ऐसे थी ये निशानी, इस तरह अल्लाह ताला ने निशानी बनाया है। तो इसी तरह अगर आज हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में हमें या किसी भाई को ये समझ नहीं आती कि यार ये कैसे मुमकिन है, तो आप ये सोच लें कि उस वक़्त के लोग जैसे इन और भी बहुत सारी बातें हैं कि उन के बारे में कहते थे कि भाई ये कैसे मुमकिन है, ये किस तरह हो सकता है। अब ये कुरान पाक में है ना, मारजल बहरैन यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यबग़ियान, कि अल्लाह ताला ने दो दरिया, दो समंदर ऐसे बना छोड़े हैं जिनका पानी आपस में मिलता ही नहीं है। अब जब लोगों को उस वक्त बयान किया, वो लोगों की समझ से मावरा बात थी, भाई पानी कैसे नहीं मिल सकता,
پانی آج بھی ہمیں اگر ہم نے آنکھوں سے نہ دیکھا ہو تو ہم کہتے ہیں بھائی یہ ممکن نہیں، پانی تو فوراً جس طرح کا مرضی ہو، ایک طرف گدلا ہو، ایک طرف صاف ہو، ایک طرف نیلا ہو، ایک طرف پیلا ہو، آپ ان کو اکٹھا کر دیں وہ مل جاتا ہے، ایک جیسا ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہیں، آج جب وہ دریا لوگوں نے دیکھے، وہ سمندر لوگوں نے دیکھے کہ بھائی وہ ایک طرف کا پانی اور کلر کا ہے، دوسرے طرف کا اور کلر کا، ملتا ہی نہیں ہے، تو آج لوگوں کو یقین ہوا کہ واقعی۔ مطلب تو یہ بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو ایمانیات سے تعلق ضیا بھائی، جی ضیا بھائی مطلب یہ ہے، ضیا بھائی اس کا مطلب یہ ہے کہ بہتر جواب یہی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے نبی کا یہ ارشاد ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام ریٹرن آئیں گے واپس قرب قیامت، آئیں گے، اس پر ہمارا تو ایمان آئیں ہے۔ گے، اب وہ کیسے آئیں ہاں۔ گے یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ جب جو ہے نا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج شریف پہ تشریف لے کے گئے نا، تو واپس جب آئے نا تو بتایا انہوں نے، تو ابو جہل کو پتہ چلا، تو وہ ابو جہل جو ہے نا اس نے سنا کہ بھئی یہ راتوں رات یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ راتوں رات میں جناب مسجد اقصیٰ بھی گیا، اور پھر میں ساتواں آسمان کے اوپر سدرۃ المنتہا اللہ تعالیٰ سے بھی ملاقات کی، جنتوں کی سیریں بھی کیں، پھر میں واپس بھی آ گیا راتوں رات، یہ کیسے ممکن ہے؟ تو کہتا ہے ابھی اس نے سوچا لو جی اب جو ہے ان کے خلاف جو ہے پروپیگنڈا کرنے کا صحیح ہتھیار ہاتھ میں ہے۔ وہ چلا گیا صبح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، جا کے دروازہ نوک کیا، تو جا کے ان سے کہتا ہے کہ بھئی اگر کوئی کہے کہ میں راتوں رات جو ہے وہ گیا ہوں مسجد اقصیٰ بھی، پھر میں جناب آسمانوں پہ بھی گیا، پھر دوسرے آسمان پہ، پھر ساتویں آسمان پہ، پھر میں نے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی، پھر میں نے جناب جنتوں کی سیر کی، تو کیا آپ مان لو گے؟ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نہیں۔ تو وہ کہنے لگا کہ پھر یہ بات آپ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے۔ جب اس نے یہ بات کی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آئے، فرمانے لگے خبیث، تو ان کو کوئی سمجھتا ہے؟ تو نے مجھ سے پوچھا کہ کوئی کہے کیا، تو ہمارے پیغمبر کو کوئی سمجھتا ہے؟ اگر یہ بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے تو یہ ابوبکر تصدیق کرتا ہے کہ یہ حق ہے اور سچ ہے۔ اسے کہتے ہیں کہ بھئی ایمان، مصور کھینچ وہ نقشہ جس میں ایسی صفائی ہو، ادھر فرمان محمد ہو، ادھر گردن جھکائی ہو۔ جن پر ایمان لایا جاتا ہے پھر ان کی بات پہ سوال نہیں کیا جاتا بھائی، جیسے مرزائی نہیں کہتے ہم مرزا پہ ایمان لائے، ہم سوال کیوں کریں؟ میرا کہنے کا مقصد یہی تھا کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا وہ آئیں گے تو آئیں گے، اپنے دماغ کے گھوڑے دوڑانے کی ضرورت نہیں ہے، انہوں نے کہہ دیا آئیں گے تو پھر آئیں گے۔ بالکل، دماغ کے گھوڑے دوڑانے لگ جائیں تو ہمیں کوئی۔ آج آپ دیکھیں، آج آپ بتائیں کہ امریکہ کتنا طاقتور ہے، آپ کو پتہ ہے، اور کتنے کمزور دنیا میں ملک ہیں۔ یہ فلسطین کو لگا لیں آپ، ایک کمزور ملک ہے۔ اگر آج کوئی بندہ پیشگوئی کر دے کہ ان قریب فلسطین جو ہے یہ اسرائیل کو بھی اور امریکہ کو بھی فتح کر لے گا اور یہ دونوں محکوم ہو جائیں گے فلسطین کے، تو کوئی بندہ یقین ہی نہیں کرے گا، کہے گا بھائی جانے دیں، وہ تو بیچارے اتنے مسکین اور اتنے ابھی کمزور ہیں کہ وہ تو اسرائیل سے نہیں نمٹ سکتے، امریکہ سے کہاں نمٹ لیں گے، وہ کوئی بندہ نہیں یقین کرے گا۔ اس وقت کی جو سپر پاور تھی فارس اور روم، یہ اس وقت ایسے ہی تھے جیسے آج کا آپ لگا لیں امریکہ ہے سپر پاور۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے فتح کی پیشگوئی کی تھی اور فرمایا تھا کہ یہ مسلمان ان کو فتح کریں گے۔ اس وقت کے حساب سے دیکھا جائے تو یہ ایک ناقابل یقین بیان تھا، ایک ایسا دعویٰ جس پر یقین کرنا ناممکن کی حد تک مشکل تھا، لیکن کسی صحابی کو ڈاؤٹ نہیں ہوا ذرا بھی۔ انہوں نے کہا ہاں اگر ہمارے پیارے پیغمبر نے فرمایا ہے ہم اس کو فتح کریں گے، بھلے وہ آج اتنا طاقتور ہے جتنا مطلب آج کے حساب سے فلسطین اور امریکہ کا موازنہ کر لیں، مسلمان اتنے کمزور اور وہ اتنا طاقتور تھے، مسلمانوں نے فتح کیے، مسلمانوں نے ان کو فتح کیا، وہاں پہ جا کے اپنے جھنڈے گاڑے۔ جی ہاں بھائی، مجھے مبارکباد دینے دیں، میرے پاس ٹائم ہاں جی عمران صاحب مبارکباد دیو انہوں نے۔ رائل بھائی میری طرف سے آپ کو بہت بہت مبارک، اسلام میں آنے کے لیے بہت بہت مبارک میری طرف ہوں۔ اگر کچھ میری سے کچھ غلطی، اگر کوئی غلطی ہوئی ہوگی، گستاخی ہوگی تو مجھے معاف کرنا، اور جو ہے نا میرے لیے دعا کرنا۔ آپ بھی میری طرف سے بھی آپ سے معذرت ہے، آپ بھی میرے لیے دعا کیجیے گا، جزاک اللہ بالخیر۔ نہیں آپ میرے بھائی ہیں، اگر کچھ ہوا ہے تو میں اس جان آپ کو معاف کرتا ہوں، لیکن مجھے بھی معاف کر دینا۔
राहिल भाई मेरी तरफ से भी आपको बहुत बहुत मुबारक हो। तो आमिर भाई ये मौजूद हैं, एक छोटी सी बात करें आपसे थैंक अगर यू सर, आपके थैंक यू, पास टाइम जज़ाकल्लाह। हो और मेरी माजरत की लिस्ट बहुत बड़ी है, बहुत लोगों के साथ मैंने जाती बदतमीजी की है, सबसे मेरे लिए माजरत है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम मेरी तरफों भी रईस भाई को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद। अल्लाह ताला आपको माशाल्लाह। हिम्मत दे, इस्तकामत दे, आपके लिए आसानियाँ पैदा करे और देखो जी हमें दुआ में माशाल्लाह ज़रूर याद रखिएगा जी। अच्छी प्रोग्रेस है, 2 बंदे हो गए हैं, एक बंदा और इंशाल्लाह हो जाएगा तो 3 पूरे हो जाएंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। हफ्ते के अंदर अंदर। तो राहिल भाई अभी आप लोगों को इंजॉय करने दें आपका कबूल इस्लाम। अगर आपके कुछ इश्काल हैं या कुछ जो है ना सवालात हैं तो वो 2-4 दिन के बाद कर लेना, लेकिन अभी तक हमें अस्सलाम वालेकुम। इंजॉय करने दें, इंजॉय करने दें वालेकुम आपका कबूल इस्लाम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जज़ाकल्लाह सर, थैंक रहील यू, को जज़ाकल्लाह। अमन नज़ीर भाई और तमाम मेरे भाइयों, आपकी काविशों, आपकी तबलीग, आपके जो दलीलें थी उसकी वजह से इनका दिल पिघला और ये ईमान की तरफ लौट आए। इनको बहुत बहुत मुबारकबाद। हमने तो कल अपनी ब्रॉड के ऊपर भी इनको मुबारकबाद दी थी और उधर अनाउंस भी किया था कि आपकी ब्रॉड के ऊपर नज़ीर भाई ये वाक़या हुआ है और अल्लाह पाक ने एक इंसान के दिल में अपनी मोहब्बत डाली है, अपने हबीब की मोहब्बत डाली है और नबूवत के झूठे दावेदार पर उसने लानत बेचते हुए अल्लाह पाक के सच्चे दीन को अपना लिया है। रहील बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक आपको इसमें इस्तकामत दे और इस पे कायम रहने की हिम्मत अता करे और जो आपके खिलाफ साजिशें कर रहे हैं उनका मुकाबला आप थैंक यू कर सर, सकें। थैंक यू, अल्लाह आपको थैंक यू, जज़ाकल्लाह। राहिल भाई आपने ये कुछ दिन पहले वो सुना होगा, आपने ये काफ़ी झगड़ा यहाँ पे रौला बना रहा है अमन नज़ीर भाई पे, काफ़ी लोग जो है वो बकवासियात करते हैं तरह तरह की। वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या, वो भी ऐसे था कि उनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भाई जाओ और फ़लाँ जगह पे ना एक औरत जा रही है, उसके पास एक ख़त है जो कि उसमें मुखबरी है कुछ, तो वो दुश्मनों के पास लेके जा रही है, वो ख़त उससे लेके आओ। अच्छा, अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात तो अल्लाह ताला की तरफ से दिए हुए इल्म की बिना पर फरमाई। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दूसरे सहाबा कराम के साथ चले गए हैं, जाकर उस औरत से पूछा है, वो कहती है मेरे पास कोई ख़त नहीं है। उसकी तलाशी ली, उसकी जनाब वो गठड़ी गुठड़ी जो सामान समून था सारा फरोल लिया, ख़त ना निकला। तो डाउट होने लगा भी शायद इसके पास ना हो। वो भी कहती है कि भाई मेरे पास कोई ख़त नहीं, आपने सारा कुछ जो है वो देख लिया, चेक कर लिया। लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क्या फरमाते हैं, वो कहते हैं ना बीबी ना, मेरे नबी ने बात बयान फरमाई है कि तेरे पास ख़त है तो तेरे पास है, तो ख़त निकाल वरना हम तुझे नंगा कर देंगे। उसने वो ख़त जो है ना वो फोल्ड करके बालों की चुटिया बनाई हुई थी और बालों के अंदर वो उसकी चुटिया में जो है वो छुपाया हुआ था। तो जब धमकी लगाई उसको कि ख़त निकाल दे वरना हम तेरे कपड़े उतार के भी तेरी तलाशी लेंगे, क्योंकि उनको यकीन था कि भाई ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात गलत हो ही नहीं सकती, ये दुश्मन की औरत है, जसूसा है, तो ये हमें नुकसान पहुंचाने के लिए मुखबरी लेकर दुश्मनों के पास जा रही है। ऐसे ही तो अल्लाह के रसूल ने नहीं हमें भेज दिया इसके पीछे कभी ख़त है इसके पास, कैसे हो सकता है कि ख़त ना हो। उसने फ़ौरन वो ख़त निकाल के हवाले कर दिया कि भाई ठीक है ये ले। यानी जब अल्लाह के रसूल की बात आ जाए तो जो पुख्ता ईमान वाले हैं वो फिर उस पर सवाल नहीं करते, उस पर सोचते नहीं है कि हैं ये कैसे मुमकिन है, ये कैसे हो सकता है। वो कहते हैं हाँ ये हक़ है, ये सच है, क्यों मेरे नबी ने फरमाया है। उनकी तो गवाही काफिर भी देते थे। हम कितने बदबख्त मुसलमान होंगे अगर हम उन पर ईमान लाने के बावजूद उनकी बात की गवाही न दें, तज़ब्ज़ुब का और जनाब हम शिकार हो जाएं और शक व शुबहात में पड़ जाएं। उनकी तो काफिर गवाही देते थे, काफिर कहते थे कि हाँ ये बंदा सच्चा है, ये सादक और अमीन है। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ में हिजरत करने के लिए तशरीफ़ ले जाने लगे तो उस वक़्त उन कुफ़ार मक्का की अमानतें उनके पास थीं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के दरपे थे, यानी आपको शहीद करना चाहते थे। वो दुश्मन जो आपको शहीद करना चाहते थे उनकी अमानतें भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थीं। फिर
جب آپ تشریف لے جانے لگے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان امانتوں کے پاس ٹھہرا کر گیا کہ بھائی آپ یہ امانتیں جن کی ہیں ان کو واپس کر کے پھر آپ میرے پیچھے مدینہ شریف میں آنا. تو جو دشمن تھے وہ مانتے تھے، وہ اتنا یقین کرتے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جو ان کے منہ سے نکل جائے وہ قطعاً غلط نہیں ہو سکتی، نہ یہ جھوٹ بول سکتے ہیں، نہ غلط بیانی، نہ یہ خائن ہے، امانت میں خیانت کرتے. دشمن تصدیق کرتے. ہم کتنے بدبخت ہوں گے کہ ان پر ایمان لانے کے بعد بھی ان کے فرمان پر ہم شک کریں یار یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ تو نہیں، ناممکن سی بات لگتی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے. نہیں، پھر ہمارا ایمان ہی نہیں ہے اگر ہم ایسے شک میں پڑ جائیں. جان کل جون سے نا اسی کے اوپر بات ہو رہی تھی ایک وراٹ کے اوپر، تو وہاں پہ عامر نذیر صاحب کی بڑی شتمیت کی جا رہی تھی. عامر بھائی آپ موجود ہیں؟ کب آئیں گے آپ سامنے؟ وہ حسینی انکل کی بات کر رہے ہیں شہنشاہ بھائی؟ ہاں ہاں وہاں پر تو یہ وہ جیرا جسوسا بلیڈ کے بھی ہو گئے، اور وہ جو جسوسا وہاں پہ موجود تھی نا، جسوسا جس کو ہم ہاں جسوس کہتے. شوکت جبیل نے شوکت چنگڑ اور صفدر ٹینٹو والا کا عامر بھائی جو ہے نا وہ ان کی پارٹی کی ہیں، کیونکہ یہ ان سے ملے ہوئے ہیں. کوئی جھوٹ دی ویڈیو آتی ہوتی ہے بینڈ چوت یار، ہاں کوئی جھوٹ کل دی آتی. بڑے بڑے الزامات لگے ہیں ہمارے مرشد پہ، اور دیکھیں ہمارا ماننا ہے لیکن دیکھ لے علی والا نے علی والا وہاں تو پر ببر شیر ہے نا، ببر شیر ہے، بہت اچھا مقابلہ کیا اس نے. اور ہمارا ماننا ہے کہ عامر نذیر صاحب کا جو پاؤں ہے وہ جماعت کے پانچوں خلفاؤں کی گردن پہ ہے، ہاں، اور ہم یہ سمجھتے اور ہیں کہ ساتھ میں اس مرزا دنیا صاحب کے میں اوپر بھی. نہیں ہم یہ طارق چوہان صاحب بیٹھے ہیں ذرا دھیان سے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عامر نذیر صاحب کا جو جوتی ہے جس سے وہ سارا دن باہر پھرتے ہیں، مطلب گلی محلے میں، اس کی جو قدر ہے نا وہ مرزا مسرور سے زیادہ ہے. پتہ ہے کیا وہ کہا تھا عامر نذیر اپنے صاحب کی ملک صاحب جوتی کے بھی رات کو؟ برابر ہے. ہاں علی والا نے کہا کہ عامر نذیر صاحب کی جو جوتیوں میں خاک لگی ہوئی ہوتی ہے نا، ہاں اور اس کے جو اس میں جو زرے ہوتے ہیں، آپ لوگ اس کے برابر بھی نہیں ہو. نہیں تو اب میں رات کو بہت خوش ہوا. ہاں جی، تو اب اگر یہ عامر نذیر صاحب کا نام بگاڑیں گے یا بدتمیزی سے پیش آئیں گے، ہم مرزا مسرور کو کٹہرے میں لے کر آئیں گے، پھر ہم اس کے ساتھ بھی وہی سلوک کریں گے. اتنا تو ہمارا حق بنتا ہے نا کہ بالکل. ہم برابر کا جواب دیں، یا کوئی بھی ہمارا کابر ہے، ضیاء رسول بنی صاحب ہیں، عامر حق صاحب ہیں، امتیاز صاحب ہیں، جتنے بھی ہمارے بڑے یہاں کے جو ڈیبیٹرز ہیں، مفتی مبشر صاحب ہیں، اگر ان کی شان میں یہ کوئی گندی بات کہیں گے تو ہم مرزا مسرور کو ٹنگیں گے، یاد نہیں رکھیں. وہ جو ہے نا مرزائیوں کی بھابھی کو تو عامر بھائی سے ہے نا، ہاں جو ہے نا بھابھی مرزائیوں کی، ان کو ہاں تو عامر بھائی سے ہے تکلیف. وہ ہاں اللہ کی قسم یار ایسے جھوٹ بول رہی تھی، میں رات کو سوئے ہوئے سر پکڑ کر بیٹھ گیا کہ یہ سب عامر چھڑ دے عامر بھائی شعر سنانے آیا ہوں میں آپ کو یار. شعر سنا. حالات کے قدموں پہ قلندر نہیں گرتا، حالات کے قدموں پہ قلندر نہیں گرتا، ٹوٹے بھی جو تارا تو زمیں پر نہیں گرتا، گرتے ہیں سمندر میں بڑے شوق سے دریا، لیکن کسی دریا میں سمندر نہیں گرتا. سبحان اللہ. یہ آپ کے لیے شعر ہے. اور گرا ہے مرزا کچھ اتنا نیچے، گرا ہے مرزا کچھ اتنا نیچے، جتنا نیچے کوئی سور کوئی بندر نہیں گرتا. واہ جی آپ کے لیے شعر ہے جو کل میں نے دوبرر کل جو میں نے حالات وہاں پہ دیکھے نا، تو اس کے بعد آپ کے لیے، کیونکہ کچھ اپنے کچھ پرائے کچھ مرزئی سب ہی لگے ہوئے تھے،
समझो वहाँ फलदार शजर कोई नहीं है, समझो वहाँ फलदार शजर कोई नहीं है, वो सहन के जिसमें कोई पत्थर नहीं गिरता। बहुत अल्लाह। ये आपके लिए एक खसूसी शेर था कि जो अपने पराये आपके ऊपर कल लफ्जी गोलाबारी कर रहे थे, अपने भी पराये भी, कुछ सो कॉल्ड अपने, कुछ सो कॉल्ड पराये, तो मुझे ये शेर याद आ गया कि समझो वहाँ फलदार शजर कोई नहीं है, वो सहन के जिसमें कोई पत्थर नहीं गिरता। हाँ, इससे मुझे याद आ गया हकीम नूरुद्दीन की बात। उसने कहा था जिसको पढ़ रही हैं वो जा रहा है, जिसको पढ़ रही हैं वो जा रहा है, मुझ पर तो कोई पत्थर कोई लित्तर नहीं गिरता। अपना सेन वाला लफ्ज है ना, पहले मुझे समझ नहीं आया, वो आपने जो प्रोनाउंसिएशन उसकी की है ना सहन की, वो लफ्ज़ है सहन, तो आपने सहन बोला तो मैंने कहा पता नहीं ये लफ्ज़ क्या बोल दिया, पर अब मुझे समझ आई है कि जिस सहन में कोई फलदार दरख्त ना हो वहाँ पर कोई पत्थर नहीं पड़ता। बिल्कुल। पत्थर हमेशा ऐसे दरख्तों पर पड़ते हैं जिनके साथ कोई फल लगा होता है, जिनके साथ कोई फल नहीं लगा होता उनको पत्थर नहीं मारता। कोई भी देखा कभी किक्कर को, टाली को पत्थर मारते देखा किसी को? उसमें से क्या उतारना है, क्या उतारना। लेकिन आमिर भाई एक बात कहूँ, रात को अली वाला भाई ने आपका इतना शानदार मुकदमा लड़ा है, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। इतने अच्छे वकील वो थे ना आपके। अलामा साहब वो आगे से भाभी कहती है अलामा क्यों कहती है वो उसको, उसने बहुत शानदार मुकदमा लड़ा है। उसके साथ मेरे इख्तिलाफात हैं, लेकिन वो तो एक साइड पर है, लेकिन उसने आपका मुकदमा बहुत लड़ा है, ऐसे लड़ा है जैसे सगे भाई होते हैं, ऐसे लड़ा है। हाँ जी माशाल्लाह। वो मेरे आप या वो मेरे भाई नहीं हैं, आप या वो उस काज के भाई हैं, जिस काज को आप समझते हैं कि ये काज, ये आमिर नज़ीर एक काज का नाम है, मलक इमरान एक काज का नाम है, अली वाला एक काज का नाम है, शहनशाह एक काज का नाम है, अफजल वड़ैच एक काज का नाम है, ज़िया रसूल एक काज का नाम है, उमंग सरफराज एक काज का नाम है, समीर एक काज का नाम है। उस काज का दफा उन्होंने उस काज का किया, ना कि आमिर नज़ीर की कोई ज़ात नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। अच्छा वो वाटर साहब को मैं कह रहा था कि वाटर साहब काम मैं ना ही तुसा भी टपना है, ए माड़ी जी मुहाठ टप जाओ, जिस तरह कल उमंग सरफराज ने लानतां पाइयां, तुसी भी इन्ना ही कहना है बई मिर्ਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਝੂਠੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਜ਼ਾਬ ਦਾ ਜਾਲ ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਲਾਂਤ ਪਾਣਾ ਵਾ, ਬਾਕੀ ਤੇ ਉਹੀ ਦੀਨ ਹੈ ਤੇ ਉਹੀ ਇਸਲਾਮ ਹੈ, ਉਹੀ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ, ਉਹੀ ਰੋਜ਼ਾ ਹੈ, ਉਹੀ ਕਲਮਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਕੁਫਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਵੱਡਾ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਕ ਕਾਫਰ। अल्लामा साहब जी, अल्लामा साहब ये शहरियार साहब, वाटर साहब मुझे एड्रेस कर करके बार बार ये कमेंट्स कर रहे हैं, इनको समझाएं अगर मेरी ज़ुबान खुली, अगर मेरी ज़बान गंदी हुई तो फिर ये लोग ये जमात वाले ही कहेंगे कि देखो ये मुसलमान होकर कितनी गंदी इसकी ज़बान हो गई है, इसलिए ये मेरी ज़बान को बंद ही रहने दें, मेरा मुंह बंद रहने दें, वरना मैंने अपनी ज़बान खोली तो बहुत लोग मुँह छुपाते फिरेंगे अपने, मेरे पास बहुत कुछ बताने के लिए। तो मेहरबानी करें मुझे एड्रेस ना करें शहरियार साहब, वाटर साहब, तो अपनी जमात पे थोड़ा रहम करें, मुझे खामोशी रहने दें तो बेहतर है। अगर मैं कुछ बोला तो आप लोगों ने कहना है कि यार देखो सरकारी मुसलमान होकर इसकी ज़बान कितनी गंदी हो गई है। ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕੇ ਆਈਡੀਆ ਨਾ ਬਦਲ ਕੇ ਲੋਕ ਕੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਬੈਠੇ ਨਾ ਖੁੱਡਾਂ 'ਚ, ਇਹਨੇ ਸਾਰੇ ਕੱਢ ਵਾਰ ਮਾਰਨੇ ਨੇ ਤੇ ਤਮੀਜ਼ ਕਰ ਜਾਓ। वैसे मैं एक पेशगोई आपको कर दूं कि इन्होंने बाज आना नहीं। साकी के बारे में भी मैंने यही कहा था कि साकी ने इस्लाम कबूल किया है, लेकिन मिर्ज़ा साहब को कोई वो सख्त लफ्ज़ नहीं बोलता, तो इसके मुंह से कुछ कहलवा ना लेना, इस पे हमले ना करो। लेकिन मिर्ज़ाई ये वो लातों के भूत हैं जो बातों से नहीं मानते। इन्होंने साकी को प्रोवोक कर करके आखिर उसके मुंह से वो सुन ली बातें। आपको भी ये प्रोवोक करेंगे, ये मेरी पेशगोई है, और आपके मुंह से भी सुनेंगे। हालांकि हम आपको भी कहते हैं कि आप कुछ ना कहना, इनको भी कहते हैं कि बाज आ जाओ, पर इन्होंने बाज आना, इनको ठंड पड़नी ही तब है, ये इनका मिशन ही यही है। मिर्ज़ा साहब को जब तक पढ़वाएं ना इनको सुकून ही नहीं आता। भी एक बंदा आराम से तमीज़ के दायरे में, वो आपको कल मुफ्ती साहब भी कह रहे थे, वो कह रहा था भाई मुझे ज़रूरत क्या है, जब मैंने कह दिया कि वो झूठे हैं मैं उनको नबी नहीं मानता,
मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है मैं लान तान करूँ, अपनी ज़बान गंदी करूँ? तो वो तो मुफ्ती साहब को भी ये कह रहा था, लेकिन आप लोग चाहते हैं कि नहीं ये इस तरीके से करे, मिर्ज़ा साहब को 4 अलकाबात सुनाए, फिर आपको बड़ा सुकून है, ठंड पै जाएगी, बर्फ़ तरह सीत ठंडे होकर बह जाएंगे, फिर ठीक हो रहणगे तुसीं। मिशन साडा मुकम्मल हो गया, तुहानूं नहीं बर्दाश्त हुंदा कोई बंदा तमीज़ दे दायरे च। इन्होंने आपको भी प्रवोक करना है और आपसे भी ये सुनना है। सुनेंगे ज़रूर, सुने बगैर ये रह नहीं सकते। बड़ी पैड़ी कौम से मत्था लग गया यार, दुआ ही करो बस। ये हनीफ मसीह की कौम है। हनीफ मसीह ने लोगों को प्रवोक किया, लोगों को मजबूर किया, लोगों से गालियाँ खाईं। अब उसकी कौम है, वो भी लोगों को प्रवोक करती है, लोगों से गालियाँ खाती है, बाद में विक्टिम कार्ड खेलती है, कहती है हमें दजाल कज़ाब कहते हैं। पर मिर्ज़ा साहब भी लोगों को प्रवोक ना करते तो लोग मिर्ज़ा साहब को भी कज़ाब दजाल ना कहते। लेकिन मिर्ज़ा साहब ने किसी को माफ़ ही नहीं किया ना, कह दिया कि हर एक मुसलमान मेरी किताबों को मोहब्बत और मवद्दत की नज़र से देखता है और इनसे मनफ़ियत हासिल करता है और मेरे दावों में मुझे सच्चा जानता है, सवाए उसके जो ज़ुर्रियतुल बगाया हैं, यानी कंजरियों की औलाद हैं। अब बताओ कौन बर्दाश्त करेगा ये गालियाँ? कौन उनकी ये तौहीन अमेज़ गुफ्तगू को सुन के सब्र कर सकता है? तो मिर्ज़ा साहब ने भी यही किया। मेरा कहने का मतलब हनीफ मसीह ने, तो हनीफ मसीह की कौम भी आपसे ये करवाएगी। पर मैं आपको यही कहता हूँ, आप सब्र करो जहाँ तक हो सके। अल्लाह कहता है इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो हर एक बंदे में गलतियाँ मौजूद होती हैं, कमियाँ कोताहियाँ मौजूद होती हैं थोड़ी बहुत। अगर आपने भी कोई ऐसी बात कह दी है कि भाई मैं ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कोई ऐसा ज़्यादा खुश नहीं हूँ, मुतमिन नहीं हूँ, तो कोई बात नहीं है। अभी आपका ईमान हुए कितने घंटे हुए? अभी 24 घंटे भी पूरे नहीं हुए। अगर आपने कोई ऐसी बात कह भी दी है तो इनको ये बदतमीज़ी नहीं करनी चाहिए। लेकिन वाटर नीचे मुझे पता है बार बार बदतमीज़ी कर रहा है, तो असल में वाटर खुद ये चाहता है ईसा अलैहिस्सलाम रिटर्न वापस आए या नहीं आए, इससे मिर्ज़ा साहब कैसे सच्चे साबित होंगे? मिर्ज़ा साहब को नबी कैसे साबित करेंगे या शरीफ आदमी कैसे साबित करेंगे? उनकी लिखी हुई बातों को, उनके इल्हामात को, उनके इक़्तिबास को कैसे सच्चे साबित करेंगे? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आए या ना आए, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया कि वो आएंगे तो वो आएंगे, इतना ही काफ़ी है। बस हमें अपनी अकल के घोड़े दौड़ाने की ज़रूरत नहीं है। That's it। बात ही ख़त्म हो गई कि जो कुछ हमारे महबूब नबी ने कहा है, हमारा उनकी हर बात पर ईमान है। आप हैं ज़्यादा बड़े साइंसदान, आप कहते हैं कि नबी करीम ने जो फरमाया है उसका मतलब ये है, उसके नीचे वाव तफसीरी है, ऊपर वो जो है शद है, नीचे जज़म है। आप ये हेरा फेरियाँ करते हैं। हम तो कहते हैं बस जो कुछ उन्होंने कह दिया हमारा उस पर ईमान है। हम पहले भी तो मतलब मुझसे पहले मेरे बाप, मेरे दादा, परदादा, परदादा, किसी ने भी तो ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं मुलाकात की। अगर मेरी ना मुलाकात होगी तो मेरी कड़ी मज खुल चली है। हम उसी अकीदे पर मरेंगे, उसी पर जिएंगे जो हमारे महबूब नबी ने हमें दिया है, जो उनकी बात हम तक पहुंची है। इतनी सी बात है और हमें इसका फल मिलने का भी पूरा यकीन और पूरा ईमान है कि ऐसा हो नहीं सकता कि पाकिस्तान में मैं देखता था कि अगर कोई थानेदार किसी बंदे को नहीं भी बुलाया और वो बंदा थाने आ गया और उसने कहा थानेदार साहब आपने मुझे बुलाया था, मैं इसलिए थाने आया हूँ, वो कहता है मैंने तो नहीं बुलाया। कहता है वो आपके मुहर्रिर ने मुझे मैसेज किया था कि थानेदार साहब बुला रहे हैं। कहता है नहीं मैंने तो नहीं बुलाया। कहता है चलें कोई बात नहीं, गलती होगी, लेकिन मैं तो आपके मैसेज पर आया। अब थानेदार को पता है कि मैंने इसको नहीं बुलाया, लेकिन ये अतात गुजार इतना है, मुझसे प्यार मोहब्बत इतना करता है, मेरा एहतराम इतना करता है कि दूसरे पंजाबी में कहते हैं कांत सुनिया कलिया आ गया। थानेदार के दिल में उसकी इज्जत और बढ़ गई कि ये मेरी बात पर यकीन करके, मेरे पैगाम पर यकीन करके आ गया। हमेशा उन्हीं की इज्जत होती है जो किसी की, जिस पर वो ईमान रखते हैं, उनकी बात पर एतमाद करके, ईमान रख के उस पर मजबूती से जमे रहते हैं कि बस ये पैगाम है, हमें इस पर ईमान लाना है, हमें इसी को फॉलो करना है, भले इसका कुछ भी नतीजा हो, कुछ भी मानी हो, हमें तो उस पर ईमान रखना है। ये मिर्ज़ाई
ये वड्डे साइंसदान, इन्होंने नबी अलैहिस्सलाम की इस खबर का इनकार करके उनको झुटला के माना क्या? माना ये कि मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि मैं 2 साल मरियमी कैफियत में रहा, फिर मुझे हमल ठहराया गया, इस्तिआरा के रंग में मुझे हामला ठहराया गया। वो हमल 10 महीने का था। अब 10 महीने का हमल तो वैसे तो खोती को होता है, गधी को होता है, इंसान को तो होता नहीं, पर चलो कहते हैं इस्तिआरा के रंग में मुझे हमल ठहराया गया जो 10 महीने का था। फिर मुझ में ईसा की रूह नफक की गई, फिर मुझे दर्द ज़य हुई, दर्द ज़य भी हुई है। दर्द ज़य होती है वो जो लेबर पेन्स होती हैं जो औरतों को बच्चा पैदा होने के वक्त होती है ना, लेबर पेन्स भी मुझे हुई। फिर मेरे अंदर से वो बच्चा निकला, फिर वो ईसा बना। लख दी लानत इस अकीदे ते। वो कहते हैं ना कि नाले रन गई नाले कन पाटे, बुलिया 10 खटी के इस इश्क पीछे। वो अकीदा क्या मिला? नबी पाक को झुटलाकर, नबी अलैहिस्सलाम की बात को झुटलाकर माना किसको? इसको माना जो कहता है कि मेरे 10 महीने के अमल के बाद, ये दर्द ज़य के बाद ये बच्चा पैदा हुआ और वो ऐसे ईसा बना है। हम भाई उसी ईसा को मानते हैं जो ईसा इब्ने मरियम है, जिनके बारे में कुरान में आता है वजीहन फिद दुनिया वल आखिरा, जो कलिमतुल्लाह हैं, जो रूहुल्लाह हैं, जो अल्लाह के नबी हैं, जो अल्लाह के रसूल हैं। हम उन्हीं को मानते हैं, हम उसी पर ईमान रखेंगे जो नबी अलैहिस्सलाम ने हमें बताया। तुम अपनी साइंस अपने पास रखो कि इस तरह से मरियमी कैफियत, फिर हमल, फिर रूह नफक होना, फिर वो दर्द ज़य होना, फिर ईसा बनना। इस तरह ईसा बनता नहीं भी, हमारी नज़र में तो इस तरह फ्राडिया बनता है। अल्लाह का सच्चा नबी इस तरह नहीं बनता। नबी वही है जिसको अल्लाह जिसकी तस्दीक करे। इस तरह तो कोई फ्राडी हो सकता है। ये फ्रॉड है, फ्रॉड। ये जो खुद को मुसलमान कहते फिरते हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर फरमान, हर हुक्म, हर ख़बर पे ये ऐसे ही करते हैं, ये हो नहीं सकता, ये शक व शुबहात, मतलब यकीन किसी बात का इनको है नहीं। 100 कीड़े निकालना और एतराज़ात। इतने तो मुल्हिद दूसरे ईसाई, यहूदी, इस्लाम दुश्मन जितने भी हैं वो नहीं करते जितने ये मर्ज़ई करते हैं। तो इनसे अच्छे तो वो मक्का के काफिर थे, जैसे वो उमैया बिन खलफ था, वो इतना बड़ा दुश्मन था, काफिर था। उसको भी जब बताया गया कि भाई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे कत्ल की खबर दी है कि तुम हमारे हाथों मारे जाओगे, वो काफिर होके भी उसको यकीन हो गया कि भाई उन्होंने ये बात कर दिया तो ये होकर ही रहेगा। वो डरदा फिर यार निकले ना घरों तो जावे ही ना, मैं नहीं जाना जंग से। क्यों नहीं जाना? इस वजह तो नहीं जाना कि अल्लाह के रसूल ने ये बात बयान की। हालांकि वो नहीं मानता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो दुश्मन है, वो ना ईमान लाया है ना मानता है, बल्कि उनका जान का दुश्मन है। लेकिन उस काफिर को भी इतना यकीन है कि इस शख्स ने, इस शख्सियत ने आज तक कोई गलत बात इनके मुंह से निकली ही नहीं है। कोई बात ऐसी नहीं जो इनके मुंह से निकली हो और वो गलत साबित हुई हो या पूरी ना हुई हो। उस दुश्मन को, उस काफिर को भी यकीन है कि इनके मुंह से निकली हुई बात पूरी होकर रहनी है। वो डर के मारे जाता ही नहीं था जंग में, लेकिन वही हुआ, वो तकदीर उसको घसीट के ले गई, बदर में मारा गया। वहाँ उस दौर के काफिर आज के इन जो मुसलमान होने का दावा करते हैं इनसे 1000 गुना, 1000 दर्जे बेहतर थे। वो मुसलमान होने का दावा भी नहीं करते थे, खुल्लम खुल्ला कहते थे हम काफिर हैं, मुनकर हैं, हम दुश्मन हैं इनके। लेकिन उनको भी उनकी ज़बान पे, उनके किरदार पे, उनकी बात पे इतना यकीन था कि वो मान जाते थे। वो दिल उनका गवाही देने लग जाता था कि इनकी ये बात इन्होंने फरमाई है, ये पूरी होकर रहनी है, दुनिया इधर की उधर हो जाए। ये ख़ुद को क्लेम करते हैं हम मुसलमान हैं। हम जनाब हमारे मिर्ज़ा साहब ने वो आशिक़ सादक थे तो उन्होंने कामल अतात में नबूवत हासिल कर ली है, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी बात पर इनको कतई यकीन नहीं है, बिल्कुल नहीं मानते। हर बात में तवीलें, हर बात में जनाब हेरा फेरी, इधर उधर झूठ मिला के 100 उसमें कीड़े निकालते हैं। ये 100 बहाने करते हैं इनकार करने के। देखें ये तो हमारे पास जो है वो मुख्तलिफ़ ज़राए से पहुँची हैं, ये तो मुख्तलिफ़ ज़रियों से, राबतों से, अशख़ास के ज़रिए से पहुँची हैं, कोई डायरेक्ट तो नहीं हमें बताई नबी पाक ने। तो ये मुमकिन है इसमें कुछ ऐसा हो, कुछ गड़बड़ हो, कोई पूरी ना हो। मतलब अल्लाह के रसूल के फरामीन का इनकार करना है, फिर आगे बहाने जो मर्जी बंदा बनाता रहे।
کہ جی خود نہیں لکھی ہوئی تو یہ تو ہمیں لوگوں کے ذریعے سے پتہ چلی ہیں، تو پھر یہ ہے، تو پھر وہ ہے، تو پھر فلاں ہے، تو پھر بہانے جو مرضی بندہ گھڑتا رہے، اصل مقصد انکار کرنا ہے۔ تو یہ مرزا غلام احمد قادیانی جس کا بھی عامر بھائی نے بتایا، جس کو مانا ہے اس کا یہ حال ہے، اور یہ مانا کس قیمت پہ ہے؟ اس اللہ کے سچے نبی کا انکار کر کے جن کی گواہی ان کے دشمن بھی دیتے رہے۔ ادھر اپنے مرید ان کے کہتے تھے، وہ شیخ نور الدین کہتا تھا کہ میرے پاس جب پہلی بار مرزا صاحب آئے نا، میں نے ان کو دیکھا تو مجھے لگا کوئی فیونچی آ گیا۔ مرزا صاحب کا اپنا مرید ہے، کہتا ہے میرے پاس جب مرزا صاحب پہلی بار آئے نا، میں نے پہلی بار ان کو دیکھا، مجھے لگا کوئی فیونچی آ گیا، دکان پہ چڑھ گیا کوئی فیونچی۔ تو جن کے اپنے مرید مرزا صاحب کے بارے میں یہ تاثر رکھتے ہوں، اس بندے کو انہوں نے پکڑا ہے، اس اللہ کے پیارے سچے پیغمبر کو چھوڑ کر جن کی گواہیاں ان کے دشمن بھی دیتے رہے ہیں، آج تک دیتے ہیں۔ تو اللہ ہدایت دیجیے ان کو۔ بالکل یہ ایسی کھری اور سچی بات ہے کہ جس کے معنی بغیر اور کوئی چارہ نہیں ہے کہ مرزائیوں سے بڑھ کر امیہ بن خلف کا نبی پاک کی صداقت پر ایمان تھا کہ بات ان کی سچی نکلتی ہے، بات ان کی غلط نہیں نکلتی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کوئی بات جھوٹی نہیں نکلتی۔ امیہ بن خلف ان سے زیادہ نبی پاک کی باتوں کو سچا مانتا تھا۔ یہ ایسی گندی قوم ہے جو نبی پاک کی بات کو سن کر، دیکھ کر، اپنی آنکھوں سے پڑھ کر کہتے ہیں نہیں ہو سکتا ہے کوئی گڑبڑ ہوئے، ہو سکتا ہے ایسے ہو سکتا ہے ویسے ہو، سوچو کوئی غور کرو، کوئی بدلو گل نو۔ ایسی بددیانت کو متھے لگ گئی۔ تم سے امیہ بن خلف بہتر ہے بھائی، تم سے جوزف مسیح بہتر ہے۔ ہاں جی، وہ دیکھیں، وہ ان لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے، ان کی زندگی، ان کے حالات، ان کے واقعات سامنے دیکھے، بھلے وہ ایمان نہیں لائے، کافر رہے، دشمن رہے، لیکن جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات ہیں، کم سے کم بندہ دشمن بھی ہو نا، تو دشمن بھی کہتے ہیں نسلی ہونا چاہیے۔ تو جن لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات، ان کی خوبیوں کا دشمن ہوتے ہوئے اعتراف کیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ آج کے ان کافروں سے ہزاروں گنا زیادہ نسلی کافر تھے، جو کم سے کم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیوں اور ان کے کمالات کا برملا اعتراف کرتے تھے دشمنوں کے۔ جب یہ ابو لہب کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ نازل ہوئی سورہ لہب، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأتہ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد۔ اب وہ دشمن ہے اور زندہ موجود ہے، تو ان کے بارے میں، جو کہ اسلام کا سب سے بڑا دشمن ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ بھئی یہ بندہ ایمان لانے والا نہیں ہے، یہ جہنم کا ایندھن بنے گا۔ اب دیکھیں کہ انسان کی عقل، کانشیس، یہ انسان کا دماغ یہ کہتا ہے کہ بھئی وہ بندہ جب موقع کی تلاش میں تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات میں جھوٹی ثابت کر کے دکھا دوں تاکہ میں لوگوں کو بتاؤں کہ یہ شخص دعوے میں سچا نہیں ہے، جو بندہ اس طاق میں بیٹھا 24 گھنٹے، اس کی زندگی میں اگر یہ کہہ دیا جائے کہ بھئی تو ایمان نہیں لائے گا کبھی بھی، اب اس کے پاس ایک سنہری موقع ہے، وہ چاہتا تو جھوٹی موٹی ایمان لانے کا ڈرامہ کر کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو غلط ثابت کرنے کی کوشش کر سکتا تھا، لیکن کیسے کرتا؟ یہ بات کوئی مرزا غلام قادیانی کی تو تھی نہیں، بھی اس نے کہا مہدی بیگم نکاح میں آئے گی، نہیں آئے گی، فلاں کی عمر دراز ہوگی، اسے ٹائم مر گیا، فلاں مر جائے گا، وہ زندہ رہا۔ ایک بچہ مرزا غلام قادیانی کے پاس، وہ مولوی تھا قادیان کا، وہ لے کے آ گیا، بڑا بیمار تھا، وہ ہر طرف سے ڈاکٹروں نے جواب دے دیا اس کو، تو پتہ ہے والدین کا جو ہے اولاد کے بارے میں وہ بڑے جو ہے نا وہ جذباتی ہوتے ہیں، ان کو پتہ بھی تھا کہ یہ بندہ اس طرح کے الٹے سیدھے دعوے جھاڑ رہا ہے، لیکن وہ جو ہے نا آگے آپ بیٹے کی محبت میں بھی شاید اس سے کوئی دعا کروا لیتے ہیں۔ جی جی، یہ بھائی ایک منٹ، علامہ صاحب یہ شارپ شوٹر بھائی کے پاس یا علی احمد بھائی کے پاس میری یہ ویڈیو ہے، میری ایک نا ویڈیو ہے میری گرل فرینڈ کے ساتھ جو ڈی پی لگی ہوئی ہے، یہ پوری ویڈیو ہے،
یہ ویڈیو ڈیلیٹ کروا دیں مہربانی کریں, یہ مناسب نہیں لگتا کوئی سوشل میڈیا پر نا. تو کیا یہ میں جو ڈی کہتا پی ہوں لگی ہوئی ہے میری یہی ویڈیو پوری ہے ان کے پاس, پتہ نہیں کس کے پاس ہے, وائرل کر دی تھی پچھلے دنوں, تو وہ ڈیلیٹ کروا دیں بول کر ایک ریکویسٹ کر دیں. شارپ شوٹر ہے کون؟ شارپ شوٹر بھائی کے پاس بھی ہے, میرے خیال سے علی احمد بھائی کے پاس بھی ہے, کافی لوگوں کے پاس ہے جو کہ انہوں نے چلائی بھی ہے اپنی بروڈوں پر. اچھا میں ڈیلیٹ کروا دیتا ہوں. جی یہ جو ڈی پی لگی ہوئی ہے نا یہی ویڈیو ہے پوری, یہ اس کا اسکرین شاٹ لیا ہوا ہے, ویڈیو پوری ہے, کسی کے پاس ہے ان میں سے نا, انہوں نے اپنی براڈ پہ چلائی تھی, تو وہ ڈیلیٹ کروا دیں مہربانی کریں. تو یہ گرل فرینڈ لجنا تھی, واٹر ہنس رہا ہے نیچے, واٹر بڑا ہنس رہا ہے نیچے. سمیر یار اس کو واٹر کو اوپر لو, ان کا دیکھ کیا مسئلہ کیا نیچے کیوں ہنس یہ رہا ہے؟ اس کا بھائی بات یہ کہ اس کا اکاؤنٹ جو ہے پرائیویٹ ہے, تو میں اس کو کال نہیں ڈال سکتا. اگر یار وہ خود آنا چاہتے تو وہ آئیں گے. اچھا, وہ احمد جٹ صاحب کو بھی لے لیں, وہ کل سے آئے ہیں 3-4 دفعہ عامر نذیر صاحب سے بات کرنے, لیکن ان کی بات ہو نہیں پاتی. احمد جٹ صاحب کو کال ڈالیں بھائی, آ جائیں احمد جٹ صاحب. انہوں نے کال ڈالا ہے, ان کو کال ڈالا ہے یار, وہ آنا. جی السلام علیکم. اچھا وہ بچہ اچھا لے کر آئے, پھر کیا ہوا؟ نیچے شیر محمد صاحب ہیں. شیر صاحب آپ مسلسل گستاخی کر رہے ہیں, نام کے سپیلنگ آپ غلط لکھے جا رہے ہیں مسلسل, مسیح کے آخر میں آئی ڈالے جا رہے ہیں. کمال ہے, آپ یہ نہ کریں. اس کے یہ عامر آگے صاحب مسیح کی گستاخی ہو گئی. سپیلنگ صحیح کرا دیو, سپیلنگ صحیح کرا دو. نہیں مسیح کی گستاخی نہ کرو بھی شیر صاحب. ایس کے آگے آئی ڈال کے پھر ایچ ڈالیں جی. شیر صاحب تواڈے کو توقع نہیں سی اے شیر آئی صاحب. جڑا ایس ایچ دے وچ کرو, آئی نو ایس ایچ دے وچ کرو. اچھا دوسری بات, راہیل جی بڑی اچھی باتیں یہاں پہ ہوئی ہیں. آپ کا جو اوریجنل کوشچن تھا نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ضمن میں, میرے خیال میں مور دین انف آپ کو جوابات آئے ہیں. ایک میں چھوٹا سا ایک قصہ آپ کو سنا دوں. جب میں نیا ٹک ٹاک پہ آیا تھا, ساحل خان کی براڈ پہ میں بیٹھتا تھا 10-15 گھنٹے ڈیلی. وہاں پہ ایک شخص نے آنا شروع کیا, وہ بھی نیا ہی تھا میری طرح. وسیم جنجوعہ نام کے احمدی ہیں, کیلیفورنیا کے علاقے میں وہ کہتے ہیں رہتے ہیں وہ ادھر. تو وہ آ کے بحث کیا کرتے تھے بڑی لمبی. ان کے باپ کو پتہ ہے وہ احمدی حضرات کا سب سے فیوریٹ جو ٹاپک ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے, کیونکہ وہ مرزا صاحب کے جواب تو وہ دینا نہیں چاہتے اور نہ ان کی کتابوں کو ٹچ کرنا چاہتے ہیں. وہ ادھر کا سوال کریں, ادھر کی بات ہو رہی ہو, بھج کے واپس عیسیٰ علیہ السلام. وہ انہیں آ کے کوئی 1.5-2 گھنٹے وہ بیچارے بھلے مانس سے مسلمان, وہ نائٹ رائڈر ساحل خان, یہ ڈاکٹر ڈوب جدھر آئے ہوئے تھے, ابھی کافی سیر اصل گفتگو ہوئی. اتنی دیر جب تھکا لیا ان کو, خود بھی تھک گئے. آخر میں عامر صاحب مجھے وہ وسیم جنجوعہ نے سوال کیا, مجھے کہتے ہیں اچھا بڑا صاحب آپ مجھے بڑے پڑھے لکھے سے بندے لگتے ہیں, آپ ذرا مجھے اپنی تعلیم کے صاحب سے آپ مجھے بتائیے کہ آپ کی عقل مانتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ زندہ ہیں اتنے 2000 سال سے, اور وہ زندہ آسمان کے اوپر اٹھائے گئے ہیں, آپ کی عقل مانتی ہے؟ میں کیا بالکل نہیں مانتی. راہیل جی بات سن رہے ہیں؟ جی ورائی صاحب, میں نے یہ سوال میں نے بھی آپ سے کیا تھا اسی طریقے سے. ہاں تو میں نے کیا جواب دیا, میں نے وسیم جنجوعہ صاحب کو کیا جواب دیا, میں نے کہا جی میری عقل بالکل نہیں مانتی. وہ بندہ بڑا حیران پریشان, اچانک جیسے اس نے چھلانگ لگائی کہ یار یہ بندہ تو میرا خیال نکل آیا, یہ بھی نہیں مانتا. میں نے کہا جنجوعہ صاحب عقل نہیں مانتی, بالکل نہیں مانتی, کیونکہ انسانی عقل کی اللہ تعالیٰ نے ایک لمٹ بنائی ہے. اللہ نے یہ استعداد انسانی عقل کو دی ہی نہیں کہ ہر چیز عقل سمجھ سکے. دیکھیں سادہ سی مثال میں دیتا ہوں, سب سے آسان, کوئی چیز آپ کے ہاتھ میں اوپر پھینکیں نیچے آ جائے گی فوراً. یہ کیسے ہو رہا ہے؟ یہ جو کشش ثقل ہے, گریوٹی ہے, آپ کے ہاتھ میں اگر ہاتھ کی لکیریں دیکھ لیں, کوئی ایک چھوٹا سا پتا توڑے ہیں, خردبین کے نیچے دیکھیں اس کی سٹرکچر کیا, یعنی آپ چھوٹے سے چھوٹا ایٹم دیکھ لیں اس کی سٹرکچر کیا, اس کے اندر کیا عقل مانتی ہے؟ کسی بھی ایک چیز کو آپ ایویلیویٹ کریں اپنے ارد گرد اس میٹیریل ورلڈ میں, سنگل تھنگ, کوئی ایک چیز لے لیں, مٹی کا ذرہ اٹھا کے لے لیں, اس کو خردبین سے دیکھیں نیچے, سب سے نیچے اس کے آخر چھوٹے سے چھوٹا ایٹم میں, اس کے اندر الیکٹرانس ہیں,
اس کے اندر یعنی سب پارٹیکلز. کیا انسانی عقل مان سکتی ہے کہ اتنے چھوٹے چھوٹے پارٹیکلز ہیں، اگر ان کو توڑیں تو کتنی انرجی ایٹمز ہے؟ یعنی ہر بات نیچر میں، اللہ کی کریشنز میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو انسانی عقل اس کا احاطہ کر سکتی ہے. تو یہ ایک جو ہے نا ایک جستجو یا ایک ڈیزائر انسان کی جو ہے ہی ریشنل کہ انسان اپنی عقل کے اوپر پرکھ کے اور اسے سمجھ کے ہر بات کو مانے. ہاں ہمارے لیے معیار کیا ہے کہ اللہ کی کتاب ہے قرآن مجید اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اگر ہم نے اس کو مان لیا ہے اور جو اللہ کا شکر ہے ہم مانتے ہیں تو پھر ہمیں ماننا پڑے گا. ماننے کا مطلب بھی ہوتا ہے ایکسپٹ کرنا. جب راہیل صاحب میں آپ کو مان گیا کہ آپ میرے بھائی ہیں تو کیا میں ہر روز آپ کو پوچھوں گا کہ راہیل صاحب آپ میرے بھائی ہیں؟ نہیں. مان لیا تو مان لیا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وہ ہمارے لیے ماننا مسٹ ہے، حجت ہے، ہمارے عقائد کی وہ بیسس ہے. اگر ہم نہیں مانتے تو ہم اسلام سے باہر ہیں، کیونکہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا انکار کر دیا. کیونکہ انہیں کے فرمان کے اوپر تو ہم قرآن کو مانتے ہیں، خدا کو مانتے ہیں، باقی سب کو بھی. تو اس لیے سب سے آسان ترین فارمولا یہ ہے ان چیزوں کو جو ہماری عقل احاطہ نہیں کرتی، ہماری سمجھ میں نہیں آتی، کہ ہم نے پرکھنا ہے قرآن کے اوپر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے اوپر. جب ہمارے سامنے حدیث صحیح آ گئی کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے تو پھر ہم نے مان لیا. کیونکہ آپ دیکھیں کتنی مثالیں دی ہیں آپ کی سچائی کی. بھی ڈاکٹر ڈیرنگ صاحب کی آخری ان کی بات یہی تھی کہ مخالف بدترین مخالفین نے بھی یہ نہیں کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ کہ کوئی نان فیکچوئل بات ان کی طرف منسوب کی، کبھی بھی ایسا ہوا ہی نہیں. تو ایسی ہستی جن کا اتنا عالی شان ایک اس بات کو معیار بنائے کہ جو بات قرآن میں لکھی ہے یا جو بات احادیث میں لکھی ہے وہ ہمارے لیے حجت ہے، وہ ہماری عقل کے اوپر آنا اس کا ضروری نہیں ہے. ہم نے آپ کا فرمان ہے سو میں نے مان لیا. جیسے میں نے پہلے کہا میری عقل میں بھی نہیں آتا کہ بھائی انسان کیسے آسمان کی طرف جا سکتا ہے، انسان کیسے 2000 سال زندہ رہ سکتا ہے. لیکن اللہ ہر بات پہ قدرت رکھتا ہے، ہر کام پہ قدرت رکھتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے یہ. تو اس لیے لمبی چوڑی بحث اور اشکال میں بالکل نہ پڑے. راسخ العقیدہ مسلمان کا جو ایک ہے نا اسلوب اور طریق، اس کے اوپر کھڑے ہو جائیں مضبوطی کے ساتھ. کوئی بندہ آئے جو مرضی اشکال پیدا کرنے کی کوشش کرے، آپ اٹل ہو جائیں کہ بھائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، پیارے آقا کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں اس کے اوپر کھڑا ہوں نو میٹر واٹ ہیپنس. جی جزاک اللہ. تو ماشاءاللہ آپ ایک اچھے راسخ العقیدہ مسلمان کی ایک مثال قائم کریں. کیونکہ دیکھیں نیو مسلم جو ہوتا ہے وہ آلریڈی جو ہم مسلمان ہیں میرے جیسے جو پیدائشی ہیں چلے آ رہے ہیں، ہمارے لیے انسپریشن کا باعث ہوتے ہیں آپ لوگ. میں نے پہلے بھی مثال دی تھی. دیکھیں ساکی ہے نوجوان، ساکی مجھے تو نہیں پتا جب وہ گالیاں وغیرہ دیتا تھا، لیکن میں نے جب سے 1 سال سے میں ساکی کو جانتا ہوں آج تک میں نے ساکی کی زبان سے کوئی گندا لفظ نہیں سنا. یار یہ میرے لیے ایک نشان ہے، میرے لیے ایک بہت بڑا نشان ہے کہ یار ایک ریئل لوگ مجھے، اور نوجوان بچہ ہے وہ، کوئی میری طرح کوئی یا عمر عزیز صاحب کی طرح کوئی بزرگ آدمی نہیں ہے، وہ نوجوان آپ کی طرح ینگ بلڈ، جذباتی خون، گرم خون. لیکن دیکھیں کیسے اسلام کے کلمے کی اس کلمے کے ایسا ٹیکا لگا ہے کلمے کا کہ اس بندے کی زندگی بدل گئی ہے، اس کا اخلاق ہی بدل گیا، طرز گفتگو ہی بدلا ہوا ہے. ماشاءاللہ یقین کریں وہ آ جاتا ہے، ایسے ہوتا ہے کہ جیسے ایک روحانی توانائی آ جاتی ہے اس جگہ کے اوپر جہاں پہ وہ ماشاءاللہ تشریف لاتا ہے. تو میری آپ سے بڑی ہمبل درخواست ہے کہ آپ ایسا آپ کا اسلوب اختیار کریں کہ جو دوسرے مسلمانوں کو انسپائر کرے اور جو غیر مسلم کے اوپر ایسا اثر چھوڑے کہ وہ آپ کے طرز عمل کو دیکھ کے کہیں کہ بھئی یہ شخص پہلے اسلام سے پہلے ایسا تھا، اسلام کے بعد یہ ہے. تو آپ کی مثال دیکھ کے لوگ اسلام میں آئیں. تو یقین کریں راہیل صاحب آئی مین اٹ ریئلی فلسٹ ایکسٹینٹ. جی تھینک یو مائی ڈیئر. انشاءاللہ تعالیٰ. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے یہی بات کی تھی برائی صاحب کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا وہ آئیں گے تو پھر آئیں گے، پھر ہمیں اپنے ذہن کے دماغ کے گھوڑے نہیں دوڑانا چاہیے. میں نے 2 دن پہلے آپ سے کاظمی صاحب کی براڈ پہ یہی سوال کیا تھا کہ سائنس میں آنے والی بات ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام 2000 تک آسمان پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو آج جب میں آپ لوگوں کے ساتھ آ گیا، میں نے کلمہ پڑھ لیا، تو آج میرے دل نے مان لی یہ بات
کہ بھائی جب اللہ کے نبی نے کہہ دیا وہ آئیں گے تو پھر آئیں گے. اب وہ کس طرح آئیں گے, کیسے آئیں گے, وہ اس زمانے کی بات ہوگی. بس وہ آئیں گے تو پھر آئیں گے, ہمیں آگے سوچنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کچھ بھی. ہم نے حدیث پہ یقین رکھنا ہے, قرآن پہ یقین رکھنا ہے. پہلی بات. لاسٹ میں بزی ہونے لگا ہوں, بس میں اتنا کہوں گا کہ آپ کے سامنے بھی کاظمی صاحب کے پروڈ پہ وہ ویڈیو چلائی گئی تھی میری, جو یہ ڈی پی لگی ہوئی ہے, یہی پوری ویڈیو چلائی گئی تھی. تو آپ نے وہاں بھی ریکویسٹ کی تھی اور یہاں بھی کرتے ہیں کہ وہ ویڈیو میری ڈیلیٹ کر دیں, میرے بھائی جتنے بھی یہاں پر ہیں. باقی انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ مجھے استقامت دے اور میں ابرور کے ساتھ انشاءاللہ کوآپریٹ کروں گا. جزاک اللہ انشاءاللہ تعالیٰ میرے لیے دعا کیجیے گا, اللہ تعالیٰ مجھے استقامت دے, آمین. چلیں ایک آخری بات کر کے پھر وقفہ کرتے ہیں. میرے خیال ہے سمیر صاحب آپ کا کوئی گیسٹ مزید شاید نہیں آنے والا. باتیں تو بہت ساری ہیں, لیکن جو بندہ یہ کہتا ہے نا کہ یہ بات آپ کی عقل میں آتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام 2000 سال سے آسمانوں پر ہیں, اس کا وہ جواب جس سے سننے والا ساکت ہو جائے گا, سوال کرنے والا ساکت ہو جائے گا, وہ جواب میں آپ کو دیتا ہوں. اس کا جواب یہ ہے کہ بھائی میرے تو ذہن میں یہ بھی نہیں آتا کہ بن باپ کے کوئی پیدا ہو سکتا ہے. میں نے تو آج تک ہوتا ہوا نہیں کوئی دیکھا. میرے تو ذہن میں یہ بھی نہیں آتا, میری عقل تو اس کو بھی نہیں مانتی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی انگلی میں کوئی ایسی طاقت بھر گئی تھی کہ آپ نے انگلی کا اشارہ کیا ہو اور چاند 2 ٹکڑے ہو گیا ہو. عقل تو اس کو بھی نہیں مانتی میری. لیکن ایمان بالغیب کی وجہ سے میں ان ساری باتوں پر ایمان رکھتا ہوں کہ ایسا ہی ہوا ہے. عیسیٰ علیہ السلام بن باپ پیدا ہوئے, نبی علیہ السلام کی انگلی کے اشارے سے چاند 2 ٹکڑے ہوا ہے, پھر نبی پاک کی انگلیوں میں سے چشمے جاری ہوئے اور سارے لشکر نے پانی پیا ہے وہاں سے. میری تو عقل اس کو بھی نہیں مانتی کہ پورا لشکر ہو ہزاروں لوگوں کا اور وہ ایک چھوٹے سے مشکیزے سے پانی سے سیراب ہو جائے. لیکن میں ان کو ایسے ہی مانتا ہوں جیسے میں نے ان باتوں کو سنا ہے, جیسے مجھ تک پہنچی ہیں. یہ میں نے 3 مثالیں اس لیے دی ہیں کہ ان تینوں باتوں کو مرزا غلام احمد قادیانی نے قبول کیا ہوا ہے. اگر آپ کوئی اور بات کریں گے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے مردے زندہ کیے, عقل تو اس کو بھی نہیں مانتی کہ نبینے کو ہاتھ لگاتے سے, وہ کہیں گے نہیں وہ تو ہوئے ہی نہیں, وہ تو رانی مردے تھے, وہ تو اندھے آنکھوں کے اندھے نہیں تھے, ایمان کے اندھے تھے. ان کو وہ دوائی دیں جس سے ان کو جلدی فاقہ ہو جائے گا. ان کو کہیں بھائی میری عقل تو اس کو بھی نہیں مانتی کہ کوئی بندہ بن باپ پیدا ہو جائے, لیکن میرا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام بن باپ ہیں. اور مرزا صاحب نے کہا ہے جس کا یہ ایمان نہیں ہے وہ مردہ خدا کا پجاری ہے, وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے اور وہ کسی مردہ خدا کا پجاری ہے. وہ مسلمان نہیں ہے جو یہ نہیں مانتا کہ عیسیٰ علیہ السلام بن باپ ہے. تو یہ وہ جواب ہے جس سے سائل کو جلدی افاقہ ہوگا. باقی آپ نے بھی اچھے جواب دیے, لیکن یہ وہ جواب ہے جو مخالف کے گھر سے جلدی پہنچ جاتا ہے نا. گھر کی بات گھر میں ہی رہ جاتی ہے, یہاں سے لے جانی نہیں پڑتی, وقت نہیں کرنا پڑتا. ادھر کی وہاں کی بات وہیں اٹھا کے ان کے سامنے کر کے شیشہ دکھا کے رکھ دو, بھئی یہ دیکھو. تمہاری عقل اس بات کو مانتی ہے؟ اگر مرزائی کہے کہ نہیں مانتی, پہلے اس کا فیصلہ کر لیں کہ کوئی شخص بن باپ پیدا ہو سکتا ہے. اگر وہ ہو سکتا ہے تو پھر عیسیٰ علیہ السلام کا رفع آسمانی بھی ہو سکتا ہے. اگر رفع آسمانی نہیں ہو سکتا پھر وہ بھی نہیں ہو سکتا, کیونکہ دونوں ہی عقل میں نہیں آتے, دونوں کو عقل نہیں مانتی. تو اس لیے
इसको उसके साथ जोड़ के रखेंगे तो बिल्कुल आप ये समझेंगे कि बुनियान और मरसूस आहनी दीवार खड़ी होगी। ये जो यजूज मजूज की कौम है ना, ये चाटती मर जाएगी। ये आहनी दीवार इनसे कभी भी नहीं टूटेगी। वरना ये सुबह मुझे तो पहले लग रहा था कि काफ़ी टाइम ले रहे हैं, कुरान और हदीस इनके आगे पढ़ो तो इनको हजम ही नहीं होता, तमस्कुर करते जाते हैं, मजाक उड़ाते रहते हैं। लेकिन फिर अमर अकबाई ने चंगा लताड़ा है, वो उनके हवाले उन्हीं की किताबों से देकर फिर वो वाटर की चीखें निकली हैं कि यार वो नाले कजाब दजाल कहते हो, नाले उनके हवाले पेश करते हो। तो इनको सिर्फ इनकी अपनी घर की बात से अफाका होता है, कुरान की कोई आयत इनको हजम नहीं होती, नबी पाक की कोई हदीस उस पर इनका ईमान नहीं है। ये मुल्हिद है, मुल्हिद। इनका इलाज सिर्फ इनके अपने घर से जो लिखी हुई बातें हैं उनसे करें, और ऐसे तरीके से करें इनको पता भी ना लगे कि छुरी फिर गई है। पप्पू मलिक साहब ने कॉल डाला है, इसको से बात करेंगे आप लोग? इसको सीधा ब्लॉक करें, सीधा। मैंने परसों आपको कहा था ना, इनको सीधा ब्लॉक मारें। जो नबी की उम्मत के यूं दुश्मन बने हुए हैं कि अपने मुसलमान भाइयों को गालियां दे रहे हैं दूसरी ब्राडों पर, और ये कह रहे हैं कि मुसलमान मिर्ज़ाइयों से हार गए, मिर्ज़ाइयों से बात नहीं कर पाए, कभी कहते हैं ये गालियां देते हैं। इन पे लानत डालकर इनको सीधा ब्लॉक मारें और इनसे जान छुड़ाएं। भाई आपको नहीं पता कि हमारे पास इतनी एनर्जी भी नहीं है, इतना कहने की भी एनर्जी नहीं है, इन पर लगाने के लिए फजूल एनर्जी हमारे पास है नहीं। ठीक है, ठीक। हम मजदूर लोग हैं, सुबह से मैं यहाँ बात कर रहा हूँ आपकी ब्रॉड पे और साथ ट्रक चला रहा हूँ। अभी मैं रुका हुआ हूँ, ठीक है, 1 घंटा हो गया मैं यहाँ रुका हुआ हूँ, लेकिन मजदूर आदमी हम, हमारे पास इतनी फालतू एनर्जी थोड़ी इन लोगों के लिए। वो कल रात को मैंने एक वीडियो देखी, टवाना कह रहा था कि जी मुझे ये कहा उन्होंने, वड़ैच साहब ने। तो अब वो देखो ये क्या है लोग, किसके पास इतना टाइम है इन गंदे लोगों के लिए? इनको कहो जाओ जाके कसम अपने खुदा भाइयों की के साथ आमिर भाई, जितनी आप एनर्जी लगाते हैं, यकीन करें खुदा की कसम, मैं तो दंग रह जाता हूँ यार। अफसोस है भाई, अफसोस है, अफसोस है। यानी अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आपको बता रहे हैं और तुसी मजाक समझ रहे हो यार। अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, तौबा। इन्हां नूं मरना भी याद नहीं अमर भाई कि कोई खौफ खुदा नहीं इन्हां नूं हुंदा है। मसला ये नहीं है कि ये आपको गाली देंगे या मुझे गाली देंगे, किसी की जात का मसला नहीं है। मसला ये है जिससे मेरा दिल अब ये समझ लें कि फीका पड़ गया। अब ये इसमें हरियाली आ नहीं सकती इनके रवैये के बारे में कि मुझे एक नौ मुस्लिम ने ये कहा है कि आपको महसूस नहीं होता कि ये लोग और इनका रवैया ऐसा अंधोनाक है कि इसकी वजह से हमारे रास्ते में रुकावटें बन रही हैं। हम हदायत की तरफ आने से मुताम्मल हैं इन लोगों की वजह से। जब ये आपको आके गिरेबान से पकड़ते हैं, कभी आपको गालीबाज कहते हैं, कभी कहते हैं तुम मिर्ज़ा साहब को गालियां दे रहे हो, कभी कहते हैं तुम उनके आगे हार गए हो, कभी आपकी इधर से टांग पकड़ के कहते, कभी उधर से। उन्होंने कहा हम मिर्ज़ाइयत पर लानत भेजकर इस्लाम की तरफ आ रहे हैं, रास्ते में ये बंदे खड़े हैं, आप इनके साथ अगर मुंह मारियां करेंगे और इनके ऊपर टाइम लगाएंगे तो हम डिस्करेज होंगे। हम वो दीवार जो चढ़ना चाह रहे हैं, वो गड़ा जिसके अंदर से हम निकलना चाह रहे हैं ना, ये लोग हमें नहीं निकलने दे। अल्लाह की कसम है, झूठे पर अल्लाह की लानत, अगर मैंने ये बात अपने पास से घड़ी हो, अगर मैंने ये बात अपने पास से घड़कर बयान की हो तो मुझ पर लानत है। अगर ये बात सच हो तो मुझे बताओ कि कोई मुसलमान दोबारा इन लोगों को मुंह लगाएगा? ये नबी की उम्मत का नुकसान कर रहे हैं। जो लोग मिर्ज़ाइयत पर लानत भेजकर इस्लाम की तरफ आ रहे हैं, उनके रास्ते में ये लानती रुकावट बने हुए हैं। तो इनको मुंह लगाना और इन पर टाइम लगाना, भाई जिसके पास फालतू टाइम है जाओ लगाओ जाके। मैं तो इन 4-5 लोगों से बिल्कुल पुरबाश हूँ। 3-4 सप हैं, एक सपनी, 1-2 गंडोया शंडोया, सब पुरबाश हैं।
जरूरत ही कोई नहीं ना, इतना टाइम है। मलिक इमरान ने पूछा मैं बादशाह की चेड़ी है, मैंने कहा बंद करो। हाँ? ਤੇ ਭਾਈਜਾਨ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਵਰਗਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਬਣਨਾ? ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਣ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਆ? ਇਹ ਇੰਜ ਦੇ ਲਾਂਤੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਇੰਜ ਦੇ ਮੁਨਾਫਿਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਰ ਤੱਕ ਰਹਿਣਾ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਅਮੀਰ ਜਾਫਰ ਸਾਦਕ ਦੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਤੇ ਅਬੂ ਜਾਲ ਦੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਤੇ ਅਬੂ ਲਾਹਬ ਦੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਨੇ ਤੇ ਇੰਜ ਦੇ ਮੁਨਾਫਿਕ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੈ ਸੀ। ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜੜ੍ਹਾਂ ਵੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣ ਕੇ ਇਹ ਇੰਜ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਮੁਨਾਫਕਤ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਹੁਣ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਆ, ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਲ ਬਚੂੰਗੜੇ ਹੋਣੇ ਨੇ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਣ ਦੀ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡੇ ਵੱਡਕਿਆਂ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮੁਨਾਫਕਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਤੋੜ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਮੁਕਾਬਲਾ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਇੰਝ ਹੀ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਣ ਦੀ। ਅਸੀਂ ਜੋ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਜੋ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੱਕ ਤੇ ਸੱਚ ਦੇ ਰਸਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਦੀਨ ਦੀ ਦਾਵਤ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਗੈਰ ਲਾਲਚ ਤੋਂ, ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਮਤਲਬ ਤੋਂ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਸਮਝ ਕੇ ਜਿੰਨੀ ਜੋਗੇ ਵੀ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਬੜੇ ਅਕਲੇ ਕੁੱਲ ਹਾਂ ਜਾਂ ਬੜੇ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਆ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕੋਈ ਨੌਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਕੋਈ ਦੀਨ ਦਾ ਕੋਈ ਘਾਟਾ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ। ਨਾ ਦੀਨ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਲੋੜ ਆ, ਨਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਦੀਨ ਦੀ ਕੋਈ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਨਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਨੂੰ ਦੀਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ, ਨਾ ਅੱਲਾ ਨੂੰ, ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਕਿਸੇ ਖਿਦਮਤ ਦੀ ਕਤਨ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨਾ ਨੌਜ਼ ਬਿल्लाह ਦੀਨ ਜੋ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਕਿਸੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤੇ ਮਾੜੇ ਜਿਹੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨੌਜ਼ ਬਿल्लाह ਮੁਹਤਾਜ ਆ। ਅਸੀਂ ਮੁਹਤਾਜ ਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦੀਨ ਦੇ ਤੇ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਤੌਫੀਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਡਰਨ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਆ? ਆਪਣੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗਲਤੀਆਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਗਲਤੀਆਂ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ। मैं क्या, मेरी गल सुनो राजा साहब, मिर्जा साहब कहते ने मेरे मुस्तफा ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ। ओके की कमा तानू ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨੇ? अच्छा मेरी गल सुनो, जो मिर्जा साहब दे आण दी इक्को ही वजह सी कि तुसी है जेड़ा अकीदा, हाँ सुनो भाई, अच्छा जेड़ा तुसी ये अकीदा कर लिया ना कि ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ। ਹੋਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਾ ਵਿਗੜਦੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਣਾ। ख्वाजा साहब ਉਹ 52 ਸਾਲ ਆਪ ਐਸੇ ਕੀਦੇ ਤੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ 52 ਸਾਲ ਆਪ ਦਰੁਸਤ ਲੋਕਾਂ ਕਰ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਕੀਦਾ ਨਾ, ਦੱਸਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਦਰੁਸਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਓ। ਆ ਜਾਓ ਭਾਈ ਸਾਡਾ ਗਲਤ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਰ ਦੇਣਾ ਸੀ ਦਰੁਸਤ। ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੋਈ ਬਹੁਤੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਕਰੀਬੀ ਸੀ ਜਾਂ ਬਹੁਤਾ ਕੋਈ ਈਸਾਈਆਂ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾ ਕਰੋ, ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਈਸਾਈਆਂ ਕੋਲੋਂ ਜਾਨ ਛੁਡਾਈਏ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਖੁਦ ਠੀਕ ਕਰ ਦੇ, ਮਿਰਜ਼ੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਨੂੰ। ਸਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਠੀਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ, ਕੁਰਾਨ ਭੇਜਿਆ, ਨਬੀ ਦੇ ਫਰਾਮੀਨ ਭੇਜੇ ਸਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਠੀਕ ਕਰਨ। ਜਾਂ ਕਾਣੇ ਦੇ ਜਾਲ ਨੂੰ ਭੇਜਣਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਨੇ ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਆਣਗੇ। जज्बाती क्यों होंगे जिया भाई? मुझे ख्वाजा साहब ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਤੇ ਉਹ ਸਿੱਧੇ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕੇ, काश ਤੁਸੀਂ ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ ख्वाजा ਸਾਹਿਬ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਕਰ ਸਕੇ? ਸਾਡੇ ਤੇ ਠੇਕਾ ਉਹਨੇ ਲਿਆ। रुको एक मिनट, रुको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाजा ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਕਰ ਸਕੇ? यार ਹੁਣੇ ਤਾਂ ਮੁਫਤੀ ਭਾਈ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਸਲਾਮ ਲੈਣ ਤੋਂ, ਤੁਸੀਂ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੋਏ? ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਲਾਮ ਲੈਣਾ ਹੀ ਲੈਣਾ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਹੀਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਸਹੀ ਕਰ ਸਕੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਲੈਣਗੇ? ਇਹ ਤੇ ਕੁਫਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ। ਇਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਕੁਫਾਰ ਨਹੀਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਕਾਫਰ ਹੀ ਸਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਕਾਫਰ ਹੀ ਸਨ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ। ਕਾਫਰ ਹੀ ਹੋਏ ਫਿਰ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ। ਉਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਕਾਫਰ ਤੁਸੀਂ ਹੋ। ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ। ਹੁਣੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲਾਨਾ ਉਹ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਉਹ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫਰ ਦਾ ਰੋਲਾ ਪਾਇਆ ਫਿਰ ਕਿਹਾ। अच्छा हुन क्या मिर्जा साहब? ख्वाजा साहब मुझे एक सवाल का जवाब दे दें। काफर दा रोला होना सी नहीं पांदे, जवाब दे दें। होना सी मिर्जा साहब मुसलमान कहने क्यों इतने जज्बाती क्यों होंदे हो? ख्वाजा साहब मुझे एक सवाल का जवाब दे दें। देखिए कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं सलाम का जवाब देना चाहिए। फरमाता है, वाहिद का सीगा है अल्लाह ताला। जी अल्लाह फरमाता है कुरान पाक में कि सलाम का जवाब देना चाहिए और बेहतर तरीके से देना चाहिए। सामने वाले से ये नहीं पूछना चाहिए कि आप मुसलमान हो या नहीं हो। तो मिर्जा साहब